अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक मसाइल वर्ल्ड के सभी प्यारे व्यूवर्स, इंशाअल्लाह ताला आप सभी लोग खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, शब-ए बारात की रात की इबादत, उस रात में पढ़े जाने वाले तमाम तरह के नफिल नमाज, उनकी फ़जीलतें, सब कुछ हिंदी में। शब-ए बारात से पहले अगर आप लोगों ने ये पूरा वीडियो मुकम्मल तरीके से देख लिया तो इंशाअल्लाह ताला उस रात में किसी भी तरह की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा, किसी दूसरी वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप मदनी आका हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात की इबादत बहुत ही अफजल है, और फरमाया इस रात को अल्लाह तबारक ताला अपने बंदों के लिए अपनी रहमत के बेशुमार दरवाज़े खोल देता है और फरमाता है कि कौन है जो आज की रात मुझसे बख्शिश मांगे और मैं उसको दोज़ख के अज़ाब से निजात देकर उसकी मग़फ़िरत करूं। और फरमाया इस रात की इबादत करने वाले पर दोज़ख की आग अल्लाह तबारक ताला हराम फरमा देता है। सुबहान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, ये थी इस रात की इबादत का सवाब अल्लाह तबारक ताला कितना अता करता है। प्यारे दोस्तों, शब-ए बारात जुमेरात का पूरा दिन गुज़र जाने के बाद जो रात आएगी, उस रात में इंशाअल्लाह ताला हम ये नफिल नमाज पढ़ेंगे। वो रात शब-ए बारात की रात होगी, 15वीं शब होगी। प्यारे दोस्तों, अब ध्यान से सुने उस रात में पढ़े जाने वाले नफिल नमाज का तरीका। नंबर 1, जो कोई शख्स शाबान की 15वीं रात को 8 रकत नफिल नमाज 2 सलाम के साथ, यानी 8 रकत नफिल नमाज 4-4 रकत नफिल नमाज करके आप लोगों को अदा करने होंगे। सबसे पहले आप लोग 4 रकत नफिल नमाज की नियत करें, जिस तरह से हम लोग हर नफिल नमाज की नियत करते हैं। नियत कहते हैं दिल के इरादे को। नियत करने के बाद आप लोग पहली रकत में सना यानी सुबहाना पढ़ेंगे। सुबहाना पढ़ने के बाद आप लोग 1 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ें। उसके बाद 10 मरतबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद ये वाली सूरह पूरी पढ़ें। रुकू सुजूद करें। दूसरी रकत नफिल नमाज के लिए खड़े हो जाएं। दूसरी रकत नफिल नमाज में ठीक इसी तरह से सूरह फातिहा अल्हम्दु शरीफ पढ़ने के बाद 10 मरतबा सूरह इखलास करें। उसके बाद रुकू सुजूद करें। 2 रकत नफिल नमाज अदा करें। तीसरी रकत नफिल नमाज के लिए खड़े हो जाएं। इसी तरह से सूरह फातिहा के बाद 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़ें। चौथी रकत में भी सूरह फातिहा के बाद 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़ें और 4 रकत नफिल नमाज मुकम्मल तरीके से अदा करें। यहाँ पर ध्यान से सुन लें एक बार फिर से पूरा तरीका। हर रकत नफिल नमाज में आप लोगों को सूरह फातिहा के बाद 10-10 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है। 8 रकत नफिल नमाज इसी तरह से आप लोगों को अदा करने हैं। जो कोई शख्स ये नफिल नमाज पढ़ता है तो अल्लाह तबारक ताला इस नमाज के पढ़ने वाले के लिए बेशुमार फरिश्ते मुकर्रर करेगा, जो उस नफिल नमाज पढ़ने वाले शख्स को कब्र के अजाब से निजात की और जन्नत में दाखिल होने की खुशखबरी देंगे। सुबहान अल्लाह। ये थी फ़जीलत। अब ध्यान से सुने 6 रकत नफिल नमाज पढ़ने की फ़जीलत क्या है। 6 रकत नफिल नमाज आप लोगों को शाबान की 15वीं रात को मगरिब की नमाज अदा करने के बाद अता करने हैं। यानी कि सबसे पहले आप लोग मगरिब की नमाज अदा करें। मगरिब की नमाज अदा करने के बाद 6 रकत नफिल नमाज 2-2 रकत करके अदा करने हैं। यानी पहले 2 रकत, फिर 2 रकत, फिर 2 रकत, इस तरह से 6 रकत नफिल नमाज आप लोगों को अदा करने हैं। सबसे पहले आप लोग 2-2 रकत नफिल नमाज करके ये नफिल नमाज अदा करें। ये नफिल नमाज नॉर्मल तरीके से पढ़ने हैं, जैसे हम नमाज अदा करते हैं। जो भी सूरतें आप लोगों को याद हों उनको पढ़कर 6 रकत नफिल नमाज आप लोग अदा कर लें। पहले 2 रकत नफिल नमाज यानी पहली बार खैर के साथ उम्र में इजाफे की है। पहले जो 2 रकत नफिल नमाज हैं वो खैर के साथ उम्र में इजाफे के लिए हैं। दूसरी बार बलाओं से दूर रहने के लिए, तमाम तरह की बलाओं से महफूज रहने के लिए नफिल नमाज हैं। तीसरे नफिल नमाज यानी तीसरी बार मखलूक का मोहताज ना होने की नीयत से हैं, यानी कभी ज़िंदगी में किसी मखलूक का मोहताज ना होना पड़े उसकी नीयत से ये आखिर के 2 रकत नफिल नमाज अदा करने हैं।
ہر 2 رکعت نفل نماز ادا کرنے کے بعد آپ لوگوں کو سورہ یاسین کو 1 مرتبہ پڑھنا ہوگا اور 21 مرتبہ سورہ اخلاص کو پڑھنا ہوگا، اور اس کے بعد آپ لوگوں کو دعائے نصف شعبان المعظم پڑھنی ہوگی، جو پاکستانی پنصورے میں پیج نمبر 450 اور 451 پر آپ لوگوں کو مل جائے گی۔ پیارے دوستو، یہ نفل نماز پڑھنا بہت ہی افضل ہے۔ کم سے کم آپ لوگ مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد یہ 6 رکعت نفل نماز ہر ایک مسلمان مومن ضرور ادا کرے۔ پیارے دوستو، اب بعض لوگ کہیں گے کہ ہم لوگوں کو صورتیں یاد نہیں ہیں، ہم لوگوں کو کچھ آتا نہیں ہے، ہم نفل نماز پڑھنا چاہتے ہیں تو ہم لوگ کیسے پڑھیں؟ تو ان لوگوں کو بہت ہی آسان طریقے سے نفل نماز ادا کرنے ہیں، یعنی کہ آپ لوگ 2 رکعت نفل نماز کی نیت کر کے ہر رکعت نفل نماز میں آپ لوگوں کو جو بھی صورتیں یاد ہیں، سورہ فاتحہ کے بعد ایک صورت پڑھ کے اس طریقے سے بھی نفل نماز آپ لوگ ادا کر سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو کوئی بھی صورت یاد نہیں ہے تو آپ لوگ ہر رکعت نفل نماز میں سورہ اخلاص جو میں پڑھ کر بتا دے رہا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، بہت ہی آسان سی سورہ ہے۔ اس سورہ کو یاد کر کے آپ لوگ اس کو پڑھ کر بھی ہر رکعت نفل نماز آپ لوگ ادا کر سکتے ہیں۔ جن کو کوئی بھی صورت یاد نہیں ہے وہ لوگ، ویسے تو ہر ایک مسلمان مومن کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ صورتیں یاد کریں، قرآن پاک کو پڑھیں، اور اس بابرکت رات میں اللہ تبارک تعالیٰ سے رو کر عاجزی ہو کر اپنے گناہوں کی توبہ کریں۔ اس رات میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، قرآن پاک پڑھیں، کلمہ شریف پڑھیں، اللہ تبارک تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی توبہ کریں۔ کیا پتہ اگلے سال یہ بابرکت رات ہم لوگوں کو نصیب ہو یا نہ ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا میسج آپ لوگوں کے لیے، ویڈیو میں آخر تک بنے رہیں۔ یہ ویڈیو ایسی ویڈیو ہے، اس کو دیکھنے کے بعد زندگی میں کسی اور ویڈیو کو دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جن لوگوں کی نمازیں قضا ہیں، قضا نمازیں ان کے ذمے ہیں، تو وہ لوگ کیا کریں؟ سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ نفل نماز نہ پڑھیں، اس رات میں آپ لوگ قضا نمازیں ادا کریں، کیونکہ نماز ہر ایک مسلمان مومن پر فرض ہے، اور ہم نے اگر فرض نمازیں قضا کر دی ہیں تو اس کا تو گناہ ہم پر ہوگا ہی ہوگا۔ تو سب سے بہتر یہ ہے کہ ہم لوگ جو بھی ہماری قضا نمازیں ہیں ہم ان سے نہیں بچ سکتے، اس رات میں قضا نمازوں کو مکمل کریں، عمری قضا نمازیں پڑھیں، اس کو مکمل کریں، اور آج ہی سے تہیہ کر لیں کہ جتنے بھی سال کی ہماری نمازیں قضا ہیں ہم ان کو انشاءاللہ تعالیٰ پورا پڑھیں گے، اور آگے سے 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں گے، ایک بھی وقت کی ہم لوگ نماز قضا نہیں کریں گے۔ تو پیارے دوستو، یہ بہت ہی اچھا میسیج ہے جو میں نے آپ لوگوں تک پہنچایا ہے۔ آپ کا بھی فرض بنتا ہے اس رات میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، کلمہ شریف پڑھیں، اللہ تبارک تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی توبہ کریں، اور اس ویڈیو کو ہو سکے تو اپنے پیارے ہاتھوں سے ایک لائک اور ایک شیئر ضرور کریں۔ کیا پتہ یہ ویڈیو کسی ایک شخص کے پاس پہنچ جائے اور وہ نمازوں کی پابندی کر لے اور نفل نماز ادا کرے، عمری قضا نماز پڑھنا شروع کر دے۔ تو یہ آپ کا فرض بنتا ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ اب میں آپ سے جانے کی اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں کی گزارش میں ہوں شہباز حسین۔ اللہ حافظ، شب بخیر۔